अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम बात करने जा रहे हैं, आपने हमने तो देख लिया होगा या कैप्शन तो पढ़ लिया होगा। ये आपके सामने फुटेज चल रही है एक रजब भट्ट जो है ना, यूट्यूबर जो है रजब भट्ट, वो कपड़ों की वैसे ही ज़ीनत बनी रहते हैं। हर टाइम किसी न किसी मीडिया पे देखेंगे आप, या मेन स्ट्रीम मीडिया पे नेशनल टीवी चैनल्स उनको दिखा रहे होंगे, या नॉवेल्स उन पे लिखे जा रहे होंगे, कोई अखबारात में उनका ज़िक्र आ रहा होगा, न्यूज़ वेबसाइट्स पे उनका ज़िक्र हो रहा होगा, कभी उनको कंट्रोवर्सी का किस चीज़ का शिकार बनाया जा रहा होता है, कभी किस चीज़ का बनाया जा रहा था। यूट्यूबर्स बैठे होते हैं, सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर बैठे होते हैं, डिफरेंट अपने प्राइवेट चैनल चलाने वाले जिस तरह हमारा है, बैठे हुए होते हैं और उन पे बात कर रहे होते हैं। जी रजब भट्ट अभी पिछले दिनों में जिस तरह कंट्रोवर्सी चली, जी उन्हें मैक के बर्गर्स नियाज़ में तकसीम कर दिए हैं, और 10 लाख रुपए के जी बर्गर उन लोगों ने तकसीम कर दिए हैं। मैक की तरफ से उन्हें फ्री में मिले हैं, प्रमोशन के तौर पे मिले हैं, और वो नियाज़ तकसीम कर रहे हैं। तो वो इस तरह की ना खबरों में वो चलते ही रहते हैं। फिर 2 दिन बाद कोई ना कोई फिर से खबर आ जाती है, और रजब भट्ट को मतलब कि 2 दिन उस चीज़ को निकलते हैं। मैक के बर्गर्स का भी सिलसिला ठंडा ही हुआ था, 2-4 दिन ही हुए थे, और साथ ही अभी एक ये आप वीडियो जो चल रही है कोर्ट की, आज उनकी पेशी थी, लाहौर कोर्ट में उनकी पेशी थी। तो जैसे ही वो जनाब साहब अपने कोर्ट रूम से बाहर निकले, जिन मोहतरमा ने उन पे केस किया हुआ है, उन पे उनके कज़न सलमान हैदर पे और मान डोगर पे, इसी तरह हैदर शाह पे और डिफरेंट उनके दोस्तों पे जो मुकदमा किया हुआ है, जिन मोहतरमा ने, वो पहले कोर्ट रूम से बाहर आई हैं। तो वो बाहर निकलते साथ ही उन्होंने जनाब साहब कोर्ट रूम के अंदर ही, कोर्ट की हदूद में ही, कोर्ट रूम के जज के रूम के साथ ही, जैसे ही वो बाहर ही अभी निकली हैं, तो उन्होंने वहाँ पे रजब भट्ट को गालियाँ गलौज करना शुरू कर दी। तो मैं किसी के यहाँ पे साइड लेने के लिए नहीं बैठा, मैं कहूँगा कि रजब भट्ट सही है और जो मोहतरमा आयशा जट हैं वो गलत हैं, या मैं कहूँ आयशा जट सही हैं और रजब भट्ट गलत हैं। मैं किसी के यहाँ पे फेवर लेने के लिए नहीं बैठा, मगर मैं एक बात करने के लिए आया हूँ सिर्फ कि कोर्ट जो होता है ना, अदालत होती है, उसका एक, आप कह लें कि एक एहतराम होता है, वो ज़रूरी है। वो मुलज़िम पे भी फ़र्ज़ है करना, वो जो पेशी करवा रहा होता है, अपना पुलिस का जो एहलकार होता है या जो भी होते हैं, वो उन पे भी फ़र्ज़ है, वकील पे भी फ़र्ज़ है, जज ज़ाहिर बात है उसको वहाँ पे मेंटेन करना जज का काम है, उसको चलवाना कि यार ये हमारी इज़्ज़त है। कोर्ट रूम एक ऐसी चीज़ होती है कि इंसान उस पे जितना भी, जो भी हो, जैसा भी हो, अदालत का रुख इसी वजह से करता है कि इंसाफ मिल सके। तो मैंने इसलिए आपको पहले बोल दिया, मैंने कहा मैं यहाँ पे रजब भट्ट की साइड नहीं लूँगा, ना मैं आयशा जट की, वो जो मोहतरमा है उनकी साइड लूँगा कि उन्होंने वो सही है और ये गलत है। मगर जो आयशा जट ने किया ना, ये कोई सही बात नहीं है। ये कोई अदालत के अंदर खड़े होकर आपने गालियाँ देना, और अदालत में खड़े होके बदज़ुबानी इस्तेमाल करना एक शख्स के लिए, जिसके ऊपर आपने मुकदमा किया हुआ है, जिस पे आपने पर्चा दिया हुआ है, जिस पे आपने केस किया हुआ है, उस शख्स के ख़िलाफ़ आप वहाँ पे खड़े होके जी बुरी-बुरी बातें करें जी, बहनें नचा-नचा के यूट्यूबर बनने वाले। तो मोहतरमा आप भी टिकटॉकर ही हैं, ठीक है? आप कोई बहुत बड़ी कोई फ़ेम नहीं है, आपका भी बैकग्राउंड सबको ही पता है। आप भी टिकटॉकर हैं, आपकी बहन भी टिकटॉकर हैं, तो फिर तो बात तो वही होगी कि अब आप पे कोई बात कर देंगे तो आप कहेंगे कि जनाब साहब मेरे पे बात की जा रही है। सोशल मीडिया पे इस टाइम पे जो भी इन्फ्लुएंसर है, वो चाहे टिकटॉकर है, यूट्यूबर है, या इंस्टाग्राम का कोई रील कंटेंट बनाता है, क्रिएटर है, जो भी है, वो उसका अपना एक तरीका है कंटेंट सेल आउट करने का। लोग उसके कंटेंट को पसंद करते हैं, कुछ लोग नहीं करते। तनकीद ज़रूरी नहीं है कि मैं जिन कंटेंट्स को देखता हूँ, मैं जिनको सुनता हूँ, मैं उनको पसंद भी करता हूँ, या फिर ज़रूरी नहीं है कि जिनको मैं देखता हूँ वो दूसरों को भी पसंद आए। ऐसा नहीं हो सकता। मुझे बहुत से ऐसे यूट्यूबर्स हैं अपने पाकिस्तान में जो जिनका कंटेंट मुझे देखना बहुत पसंद है। मैं उनको कहता हूँ कि इनका कंटेंट देखना चाहिए, इनका कंटेंट इन्फॉर्मेटिव होता है। तो ज़रूरी नहीं है कि लोगों को वो पसंद आए। लोगों को रजब भट्ट पसंद आता है, लोग देखते हैं उसका कंटेंट, उसका व्लॉग देखते हैं, उसकी वीडियोस देखते हैं, तो वो उनका अपना फ़ेल है। फिर दूसरी बात ये होती है कि लोग बड़ी एक तनकीद करते हैं इस बात पे कि जनाब साहब बहनें दिखा के और ये करके वो करके फ़ेम ले लेना। तो यार देखें, बात इतनी है कि शराब बेचने वाला, पीने वाला और पिलाने वाला, तीनों ही जहन्नमी हैं। तो अगर वो कौन इस चीज़ पे बहनें दिखा रहा है तो आप ना देखें, आपने भी देखनी है, ठीक है? और आपने भी कहना है कि नहीं जी हम तो देखे बगैर रह नहीं सकते, तो फिर तो ये आप गलत ना कहें किसी को। इसी तरह आयशा जट ने जनाब साहब उनको वहाँ पे गाली गलौज देना शुरू कर दी और कहा जी बहनें नचाने वाले। तो वो मैंने वीडियो लगाई कोर्ट रूम की,
ریل لگائی جو ادھر انسیڈنٹ ہوا، تو اس پہ ایک بڑا مزے کا کمنٹ آیا. میں وہ کمنٹ جب میں نے وہ پڑھا کمنٹ تو مجھے نا وہ دل کیا کہ اس پہ یہ بات ہونی چاہیے کہ اس نے بات تو صحیح کی ہے. اس نے کہا لینگویج شوز یور اسٹیٹس، کہ آپ کی زبان آپ کا کردار بتاتی ہے. اور یہ بات حقیقت ہے. آپ کی زبان آپ کا کردار بتاتی ہے، آپ کی زبان آپ کی تربیت بتاتی ہے، آپ کی زبان آپ کو بتاتی ہے کہ آپ بے گناہ ہیں یا گناہ گار ہیں. آپ نے جو عائشہ جٹ محترمہ نے یہ جو حرکت کی ہے کورٹ روم میں، یہ کرنے والی نہیں تھی، اور وہ بھی عدالت میں ایک جج روم کے سامنے، بالکل جج کے سامنے. جج ابھی کورٹ سے آپ باہر نکل رہی ہیں اور وہاں پہ آپ اس طرح کی تلخ زبانی استعمال کر رہی ہیں. یہ تو پھر آپ اپنی زبان کو خود ہی گندا کر رہی ہیں. پھر آپ کہہ رہی ہیں کہ لوگ ہمیں غلط کہتے ہیں، برا کہتے ہیں. تو ایسا تو نہیں ہو سکتا. لوگ آپ کو برا تبھی کہیں گے جب آپ اپنے آپ کو برا دکھائیں گے. تو تنقید تو کرنے دیں، کوئی بات نہیں. لوگ ہیں، آپ نے خود کیس کیا ہوا ہے، آپ نے کیس ہی ایسا کیا ہوا ہے کہ جناب صاحب آپ نے کہا ہے جی مجھے رجب بٹ اور اس کے جو کزن ہیں سلمان حیدر نے مجھے جی رجب بٹ کے ساتھ مل کے، اس کے ساتھ دوست بھی تھے مبینہ دوستوں نے مل کے مجھے اغوا کیا. آپ نے پرچہ دیا اس پہ جی، آپ نے پرچے میں لکھا جی مجھے اغوا کیا گیا، مجھے گھر میں قید کیا گیا، مجھے بلیک میل کیا گیا، مجھے ہریسمنٹ کی گئی. حالانکہ اور آپ نے یہ بھی بات کی کہ میرے ساتھ انہوں نے ریپ کیا ہے. حالانکہ اس ٹائم پہ جب آپ نے یہ مقدمہ درج کرایا تھا تو آپ چاہتی تو آپ کو اپنے ٹیسٹ کروا کے یہ کورٹ پہ ثبوت دے سکتی تھی کہ آپ کے ساتھ کوئی نجی ریپ ٹائپ کی کوئی چیز ہوئی ہے یا نجی تعلقات بنانے کی کوشش کی گئی ہے. فزیکل آپ کے ساتھ کوئی اس طرح کا ہوتا تو وہ آپ کے میڈیکل میں لازمی آ جاتی ہے یہ چیز. بٹ آپ ظاہری بات ہے آپ نے ایک پرچہ دینا تھا، آپ کو فیم چاہیے تھا. آپ نے بھی کہا کہ جی یہ چلتی کشتی ہے تو اس پہ ہم لوگ لنگر ڈال دیں اور اس کے ساتھ ہم چلتے جائیں گے. تو اس طرح آپ نے کیا اور اس کے بعد پھر ظاہری بات ہے آپ کے پاس نہ آج تک نہ آپ کے وکیل کو اس طرح کے ثبوت دے سکیں کہ جی ہم نے یہ ہماری موکلا کے ساتھ یہ ہوا ہے، یہ نہیں ہوا. نہ ان کی طرف سے کوئی اس طرح کی، وہ تو ظاہری بات ہے وہ تو اپنے دفاع میں کر رہے ہیں. انہوں نے آپ نے جو بھی ان کو اسٹیٹمنٹ دینی ہے جج کو، انہوں نے تو ان کے وکیل نے تو اس کا دفاع کرنا ہے کہ ہاں جی آپ ثبوت دیں اس چیز کا. مگر ابھی تک عدالت کو کوئی اس طرح کا ثبوت نہیں دیا گیا کہ جس میں یہ کہا جا سکے کہ آپ کے ساتھ اغوا ہوا، آپ کے ساتھ آپ کو گھر میں قید کیا گیا، آپ کو بلیک میل کیا گیا، یا آپ کو ہراساں کیا گیا، یا پھر آپ کے ساتھ ریپ کیا گیا. یہ 5 الزامات تو آپ نے لگائے ہیں، اور بھی ہیں مگر آپ نے یہ 5 واضح الزامات جو ہیں لگائے ہیں اور جس پہ کیس چل رہا ہے. تو اس کا ابھی تک کوئی ایک ثبوت نہیں دیا گیا صحیح. تو پھر آپ کس طرح کہہ سکتی ہیں کہ جناب صاحب آپ صحیح ہیں. مگر جو آپ نے کیا آج کورٹ کے باہر، یہ تو آپ کو ویسے ہی نہیں کرنا چاہیے تھا. وہ جو بھی کرتے ہیں، وہ ٹک ٹاکر جو بھی کرتے ہیں ہمیں پتہ ہے، ہم بھی دیکھتے ہیں، سوشل میڈیا سے لنکڈ ہیں. ٹک ٹاکر جو کر رہے ہیں ٹک ٹاک پہ وہ بھی صاف نظر آ رہا ہے. اسی طرح یوٹیوبر جتنے بھی ہیں وہ بھی جو کر رہے ہیں وہ بھی ہمیں صاف نظر آ رہا ہے. اسی طرح آپ کے انفلوئنسر جو کانٹینٹ کریٹر انسٹاگرام کے ہیں وہ بھی کر رہے ہیں، تو وہ بھی نظر آ رہے ہیں. اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ فیم کے لیے، پیسے کے لیے بھاگ دوڑ لگی ہوئی ہے. تو اس میں آپ کہہ دیں کہ جناب صاحب میں صحیح اور وہ غلط، تو یہ تو غلط بات ہے. آپ کو اپنی زبان کا احترام کرنا چاہیے. آپ خود خاتون ہیں، اور خاتون ہو کے بھی اگر آپ کسی اور خاتون پہ الزام لگائیں نا تو بڑی، آپ اپنے آپ کو نہ اس طرح کی غلط کنٹروورسیوں میں ڈالیں جس سے آپ کو بھی نقصان اور دوسرے کا تو کوئی. میری نظر میں عورت کا کچھ بھی، مرد کا کچھ بھی نہیں جاتا. مرد کی، میرے ایک دوست کا بھی اسی طرح ایک کیس لگا ہوا تھا. ایک کیس تھا چھوٹا سا، تو ہم لوگ وکیل کے پاس بیٹھے ہوئے تھے تو وکیل نے وہاں پہ ساری باتیں تو میں آپ کو نہیں کروں گا، وہ ظاہری بات ہے کسی کی پرسنل لائف ہے. بٹ اس نے مجھے ایک بات کی تھی، وکیل نے وہاں پہ کھڑے ہو کے، ہم سب کھڑے ہوئے تھے، تو اس نے کہا کہ مرد کی کوئی عزت نہیں ہوتی تو کیا ہی بدنام ہونا. عورت کی عزت ہوتی ہے، اس کو عورت نے خود محفوظ کرنا ہوتا ہے. ایسے تو نہیں ہو سکتا کہ آپ کسی پہ تنقید کر دیں، ایلیگیٹ کر دیں اور آپ کہیں کہ جی جناب صاحب شاید میں اس چیز سے فیمس ہو جاؤں گی، تو یہ تو غلط بات ہے. تو بس اتنی سی بات ہے. یہ آج صبح سے یہی ہر جگہ سوشل میڈیا پہ آپ اسکرال کریں جی رجب بٹ کو گالیاں پڑ دی، رجب بٹ کو یہ ہو گیا، رجب بٹ کو وہ ہو گیا. کچھ رجب بٹ کے فیور میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں کہ جی دیکھیں نازیبا استعمال عورت ہو کے اس طرح کی باتیں کر رہی ہے اور یہ ہے وہ ہے. اس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ غلط ہے، اس سے پتہ چلتا ہے کہ وہ غلط ہے. آپس میں اور بیچ میں جو بیٹھے ہوئے لوگ ہیں نا وہ اس چیز سے فائدہ اٹھا رہے ہیں. کچھ لوگ ادھر کے برا کہہ رہے ہیں، کچھ لوگ ادھر کا برا کہہ رہے ہیں. تو یار کس چیز کو برا کہہ رہے ہیں؟ چھوڑو یار. وہ ان کا کیس لگا ہوا ہے، کورٹ میں ہے،
कोर्ट फैसला करेगी कौन गलत है कौन सही है। कोर्ट ने बताना है कि वो मुजरिम है या ये मुजरिम है। ना हम बताएंगे ना कोई और बताएगा, ये कोर्ट बताएगी, जज बताएंगे। कोर्ट बनाया इसलिए गया था, जज इसी वजह से अपॉइंट किए जाते हैं, वकील इसी वजह से ही आपके केस लड़ते हैं। तो उन पे छोड़ दें ये फैसले करना कि मैं गलत हूँ वो सही है या वो सही है तो मैं सही हूँ। यार नहीं है, इस तरह का कुछ भी नहीं है। अपने आप में, अपनी ज़िंदगी में बस अपने आप को खुश रखने की कोशिश रखें और छोड़ दें ये फजूल की बहस। तो बस ये बात करने के लिए आपके पास में था, हाज़िर हुआ था। तो आज के लिए दें हमें इजाज़त, फिर मुलाकात होगी किसी और वीडियो में। खुदा हाफ़िज़।